इस दौरान हमने देखा कल तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ, तुंदो तेज जुमलों का वहां पर एक्सचेंज हुआ। पार्टी के वो लोग जिनका ख्याल था कि इस ट्वीट को डिलीट कर देना चाहिए है, वो अक्सरियत में नहीं थे, वो अकलियत में पाए गए। और बहरहाल फिर उस पार्टी के पूरे इजलास के अंदर तय हुआ कि इस ट्वीट को डिलीट नहीं किया जाएगा। थोड़ी देर बाद तहरीक इंसाफ का एक एलामिया सामने आया। उस एलामिया में कहा गया कि बानी चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ एक सोशल मीडिया पोस्ट के हवाले से एफआईए की तहकीकात और इस बुनियाद पर किसी भी मुमकिना नए मुकदमे के इंदराज को बिला जवाज करार देकर मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तान को 1971 की तर्ज के संगीन दाखिली चैलेंजेस से बचाने, तारीख से सबक हासिल करने और अवाम को हकायक से आगाह करने के लिए हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के फौरी तौर पर मंजर आम पर लाए जाने का मुतालबा भी था। इसमें मशरकी पाकिस्तान का सकूत हमारी कौमी तारीख का अलमनाक तरीन सानिया है, जिसके असबाब व मुहर्रिकात हर लिहाज से सियासी है। और हुकूमत पाकिस्तान के मुकर्रर करदा हमूदुर रहमान कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में तफसील से इन अवामिल का जिक्र भी किया है। ये कल एलामिया सामने आता है, आज सदर साहब की स्टेटमेंट सामने आती है, लेकिन इस दौरान एफआईए अपना काम बखूबी कर रही है और बड़ी फुर्ती से कर रही है। और 3 नोटिस उन्होंने दाग दिए हैं। पहला नोटिस उन्होंने गौहर अयूब साहब को भेजा है, दूसरा नोटिस रऊफ हसन साहब को, तीसरा नोटिस जो है बैरिस्टर गौहर खान को। इन सबको ट्यूसडे को तलब कर लिया गया है और वहां पे वो पेश होंगे इस केस के हवाले से, और उसके आगे तहकीकात चलेंगी। आरिफ अलवी साहब ने आज बड़ी घन गरज थी उनकी इस पूरी जो तकरीर थी, उसमें उन्होंने ये भी कहा कि भाई बैठे बात करें, स्टेक होल्डर्स को लेकर आए, मोरों को नहीं, स्टेक होल्डर्स खुद टेबल पे बैठे, तभी आगे निकलना होगा, दरगुजर करें, आगे चले। पहला हल यह है कि कोई हल नहीं मुमकिन जब तक आप स्टेक होल्डर्स को टेबल पर ना लाएं। स्टेक होल्डर्स, जमानी नहीं, मोहरे नहीं, पपेट्स नहीं, स्टेक होल्डर्स। और इस वक्त 2 सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं। एक इमरान खान, क्योंकि उसको मैंडेट दिया है अवाम ने, ये फॉर्म 47 वाला मैंडेट नहीं है, मगर इनको भी अगर कोई लोग मैंडेट दे दें कि भाई जो तुम करोगे बात उसके ऊपर हम भी खड़े रहेंगे, तो वो भी बात कर सकते हैं। मगर स्टेक होल्डर्स टेबल पर नहीं हो तो फैसला नहीं होगा। आरिफ अलवी साहब के बयान के बाद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एलामे के बाद ये बात तो वाज़ेह है कि ट्विटर अकाउंट से की गई ट्वीट के ऊपर तहरीक इंसाफ खड़ी है, अपने उस पूरे जो कंटेंट है उसको डिफेंड कर रही है। ये मामला से बाकी कहाँ जाएंगे? एफआईए केस बन तो गया है, नोटिस आ भी गए हैं, 3 मजीद पार्टी मेंबरान को आज नोटिस सर्व हुए हैं जो कि ट्यूसडे को उनको पेश होना है एफआईए के सामने। बात करेंगे हमारे साथ मोहम्मद मालिक साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं, कामरान यूसुफ साहब, सीनियर सहाफ़ी। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। हेड ऑन कोलिजन की तरफ मामला तो मालिक साहब जा रहे हैं, लेकिन इस दौरान ये जो नया केस अब एफआईए ने बनाया है, तहरीक इंसाफ रिट्रीट नहीं कर रही, वो कह रहे हैं कि उसके कंटेंट के साथ भी खड़े हैं और उसको ट्वीट को जो गालिबन उनसे अगर कोई ये डिमांड की गई थी इसको डिलीट भी किया जाए तो वो डिलीट भी नहीं होने लगी। ये केस प्रॉब्लमैटिक हो सकता है या ये कोई संगीन नौयत अख्तियार कर सकता है, या ये बस ठीक है जैसे केसेस बन रहे हैं, माजी में भी बने हैं, उनका मंतकी अंजाम तक शाज़ो नादिर ही पहुंचते हैं इस मुल्क में, वैसा सही केस होगा ये? नहीं, ये एक ऑल आउट कॉन्फ्रंटेशन अब चलेगी है। देखें, तहरीक इंसाफ ने इमरान खान की हद तक फासला डालने की कोशिश की है कि जैसे उनको नहीं पता था, वो तो नहीं मैनेज कर रहे, हो गया है, लेकिन उसको ना उन्होंने डिलीट किया ना अब बाकी चीजें ओन अप कर रहे हैं, तो वो एक 19-20 का फर्क डाल के उसका टोटल इम्पैक्ट लेना चाहते हैं। बात हमारी बड़ी सिंपल सी है, ये माजी में भी लोग बातें करते रहे इसी कमीशन रिपोर्ट की, सब कुछ। पहली बार अब ये हो गया है कि 2 शख्स ऐसे हैं जो दोनों अपनी जगह से हटने पे तैयार नहीं। इमरान खान भी अपनी जगह ऑल इन करके बैठे हुए हैं, ऑल आउट कॉन्फ्रंटेशन पे हैं। एस्टैब्लिशमेंट के भी टॉप लीडरशिप का फैसला है कि हमने नहीं बात करनी। ये अब बड़ा ही वॉलेटाइल मिक्स हो गया हुआ है। और ये जो अब सारा ये चीज चली, इस वीडियो से ज्यादा इशू बने जो साद खान साहब की लंबी ट्वीट भी थी, जिसके एंड में उन्होंने ये भी लिखा हुआ था कि जनरल याया ने इतना उनकी वजह से इतनी फौर हुई फौज कि फौज को उनको हटाना पड़ा, जिसको आप दूसरी साइड कह रहे हैं कि म्यूटनी की दावत दे रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। मेरा ख्याल है खान साहब ने भी ये इस कंक्लूजन पे प्रोबेबली पहुंच गए हैं कि मौजूदा निज़ाम में उनको अपनी जगह बनती नजर नहीं आ रही, और उनको ये भी नजर आ रहा है कि उनसे कोई बात करने पर तैयार नहीं है एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से। सो आई थिंक उन्होंने यही सोचा हुआ है कि फिर ठीक है, फिर ऑल आउट कॉन्फ्रंटेशन पे जाएं, मैक्सिमम ब्लफ कॉल करें और फोर्स करें एस्टैब्लिशमेंट को वो अपना मैक्सिमम हाथ खेल दे। और अगर कोई अल्टीमेट डिस्ट्रक्शन ऑफ द सिस्टम भी होता है तो कंप्लीट डिसऑर्डर में से जो नया ऑर्डर निकलेगा उसमें शायद उनकी गुंजाइश हो। इसलिए मेरा ख्याल है कि एक्सट्रीम पोजीशन होगी भी है। और अब
ایک ہی اس میں ہمیں ریلیف نظر آتی ہے اگر کہیں پہ حالات ایکسٹریم سچویشن سے رکنے ہیں تو وہ اگر جوڈیشری کا کانفرنٹریشن کم ہو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، بیکاز بڑی کلیئرلی لائنز ڈیوائڈ ہو گئی ہیں جوڈیشری ورسز ایگزیکٹو اینڈ اسٹیبلشمنٹ. اور آپ نے دیکھا ہے کہ ایون جو اتنی محتاط بات کرتے ہیں وزیر اعظم، انہوں نے بھی جو پرسوں بیان داغا کالی بھیڑوں والا اور سارا کچھ، وہ ایسی ہوا میں نہیں ہے، وہ نپی تولی سوچ سمجھ کے بات کرتے ہیں. اٹ واز اے ڈیلیبریٹلی میڈ اسٹیٹمنٹ. اور لیکن اٹارنی جنرل نے فوراً اس کو ریٹریکٹ بھی کر لیا، انہوں نے ڈر گئے وہ عدالت نے جب پوچھا. یہ تو مسخہ خیز لگتا ہے نا کہ وہ کہیں کوئی اور، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی روزانہ مشورے ہو رہے ہیں کہ کس طرح ریلیف دینی ہے، کالی بھیڑیں ہیں، یہ نہیں کہا تھا تھیں. تو روزانہ مشورے سابق ججز تو نہیں کر رہے. اور وہاں پہ مجھے تو اختر منیلا صاحب کا بھی ریٹارٹ مسخہ خیز لگا جب انہوں نے کہا نہیں وی آر بلیک بمبل بیز. یار یہ کانورسیشن بٹوین چیف جج آف دا سپریم کورٹ اور پرائم منسٹر کے درمیان میں نہیں ہے. چیف ایگزیکٹو کا بیان دینا ایک ڈائریکٹ الزام ہے اور ان پہ لازم ہے کہ وہ ایکشن لیں. اور اگر سپریم کورٹ فیصل واردہ کو اور مصطفیٰ کمال کو بلاتی ہے تو پھر چیف پرائم منسٹر سے بھی پوچھیے بیانات میں فرق کیا ہے. میرے خیال اس پہ تھوڑی سی شاید ابھی عدالت ڈیلیبریشن کرے اور اس پہ تھوڑا سا ریسٹرین شو کرے. کامل صاحب یہ جو کیس ہے اس حوالے سے، کیونکہ اب آج جو سابق صدر ہیں انہوں نے بھی کہا، اعلامیہ آ گیا، بڑا واضح اعلامیہ ہے، بڑا سخت اعلامیہ ہے. پہلے کہا گیا معافی مانگی جائے، معافی نہیں مانگی جا رہی. پھر کہا گیا ٹویٹ ڈیلیٹ کی جائے، ٹویٹ بھی ڈیلیٹ نہیں کی جا رہی. مالک صاحب کہہ رہے ہیں کہ بالکل آمنے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے. یہ کیس کتنا پرابلمٹک ہو سکتا ہے؟ آئی تھنک جو لارجر اس وقت اگر آپ ایشو دیکھیں تو یہ کیسز اب اتنے کو میٹر نہیں کرتے. جو اوور آل اس وقت آئی تھنک جو کانفرنٹیشن کی بات ہو رہی ہے بالکل ہیڈ آن ہے. اور آئی تھنک مالک صاحب کی بات کو میں آگے بڑھاؤں گا کہ اصل جو 8 فروری کے انتخابات تھے اس کے جو نتائج جو تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ ان کے حق میں آئے، اور باوجود جو بھی مبینہ طور پر ان کی جماعت کے ساتھ زیادتیاں کی گئیں تو عوام نے ان کے حق میں ووٹ دیا. تو اس کے بعد آئی تھنک عمران خان صاحب کو یہ توقع تھی کہ آج بھی وہ سسٹم کے اندر ریلیونٹ ہیں، جو پاورز دیٹ بی ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ ان سے بات چیت کرے گی اور ان کو سسٹم کے اندر واپس لائے گی. لیکن ان نتائج کے باوجود جو عمران خان کی توقعات تھیں ان کے برعکس اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. تو اس وقت آئی تھنک جو سب سے ایک آبجیکٹو ہے عمران خان صاحب کا، وہ کلیئر ہے کہ وہ اس آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایگریسو جو پوسچرنگ ہے، یہ جو ریٹرک ہے، اور بالکل جو کانفرنٹیشن کو اس نہج پر لے کے جانا چاہتے ہیں جہاں پر جو دوسری سائڈ ہے وہ مجبور ہو جائے کہ ان کے ساتھ بات چیت کرے. اب پرابلم یہی ہے کہ دونوں سائڈ سے بڑی کلیئر پوزیشنز ہیں. ایک سائڈ عمران خان صاحب بات کرنا چاہتے ہیں اور دباؤ میں لا کر کے بات کرنا چاہتے ہیں، کہتے ہیں کہ آج بھی وہ پاکستان کے مقبول ترین لیڈر ہیں، ان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. دوسری طرف جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بالکل ان کے ساتھ بات کرنا نہیں چاہتے. ان کے خیال میں عمران خان صاحب ایجنٹ آف کیوس ہیں، ان کے ساتھ اب بات نہیں ہو سکتی، ان پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا. تو یہ وہ تمام وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہم اس سچویشن پر اب آ گئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ آئی تھنک جو کیسز کی جو آپ نے بات کی، یہ چیزیں بہت پیچھے رہ گئی ہیں کیونکہ پہلے بھی کیسز بنتے رہے ہیں، بنیں گے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اوور آل یہ جو کانفرنٹیشن کی فضا ہے یہ کس طرف جاتی ہے، یہ آئی تھنک بہت امپورٹنٹ ہے. اور مالک صاحب کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں.